आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है। आज की वीडियो बड़ी ही ख़ास है। अगर औरत बैठकर ये एक ज़िक्र कर लेती है तो अल्लाह ताला किस तरह से उसकी ज़िंदगी में सुकून अता फ़रमाते हैं, हर परेशानी को ख़त्म फ़रमा देते हैं। इंशाअल्लाह ताला इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, क्योंकि इसमें मुकम्मल फ़ज़ीलत वाक़यात भी मैं आपसे ज़िक्र करूँगी, जो कि आपकी ज़िंदगी में बेहद मददगार होंगे। कुरान और हदीस से साबित शुदा ये अमल है, तो इसको एंड तक ज़रूर देखिएगा। उससे पहले मैं तमाम सुनने वालों से गुज़ारिश करूँगी कि जो भी इस वीडियो को सुन रहा है, एक मरतबा कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को पढ़कर कमेंट में डन लिख दीजिए। ज़िक्र एक ऐसा अमल है जो दिल को सुकून देता है, रूह को ताज़गी बख्शता है और इंसान को अल्लाह से जोड़ देता है। ये इबादतों में सबसे ज़्यादा आसान लेकिन सबसे ज़्यादा मौसर इबादत है। ज़िक्र के चंद वाक़यात मैं आपसे बयान करना चाहूँगी कि किस तरह से आपकी मुश्किलात को हल करता है। देखें, जब हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में पहुँच गए, हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा था। समंदर का अंधेरा, रात का अंधेरा, मछली के पेट का अंधेरा, यानी 3 अंधेरे एक साथ जमा थे। तो आपने अल्लाह को पुकारा, अल्लाह का ज़िक्र किया, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। अब अल्लाह ताला ने फरमाया, अल्लाह ताला खुद फरमाते हैं, अगर वो हमें याद ना करते, हमारा ज़िक्र ना करते, तो क़यामत तक मछली के पेट में रहते। आपकी आज़माइश है, आपकी मुश्किल है, जब तक आप अल्लाह को याद नहीं करते, वो आपको इसीलिए भेजी गई है कि आप अल्लाह का ज़िक्र करें। अब वो ज़िक्र करना ही था, यानी अल्लाह का ज़िक्र ही था जिसने इनको ज़ुल्मात से निकाल कर रोशनी अता फ़रमाई। जब इंसान मुश्किल में हो, अल्लाह ताला का ज़िक्र इंशाअल्लाह इसको रिहाई देता है। इसी तरह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने, जब वो नमरूद ने उनको आग में फेंका, तो आपने सिर्फ़ एक ज़िक्र किया, हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। अब अल्लाह ताला ने क्या किया कि अल्लाह ने आग को हुक्म दिया, ए आग तू इब्राहीम पर ठंडी और सलामती वाली हो जा। ज़िक्र में इतनी ताकत है कि आग भी ठंडी हो गई। अब जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे सौर में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ छुपे हुए थे और कुफ़ार गार के दिहाने तक आ चुके थे, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु घबरा कर अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, अगर वो नीचे देख लेंगे तो हमें देख लेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, ला ताज़न इन्नल्लाह मअना, मत घबराओ, अल्लाह हमारे साथ है। अब जैसे अल्लाह को याद किया, अल्लाह का ज़िक्र किया, अल्लाह पर यकीन और एतमाद था, तो दुश्मन को अल्लाह ने क्या किया, अल्लाह ने अंधा कर दिया। इसी तरह सहाबी का ज़िक्र किया जाता है कि मैदान जिहाद में लड़ रहे थे, ज़ुबान पर मुसलसल था, अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाहु सुब्हानल्लाह। कुफ़ार ने सख्त हमला किया, ज़ख्मी हो गए, लेकिन इनके लबों पर ज़िक्र जारी था और वो ज़िक्र करते-करते शहीद हो गए। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने फ़रिश्तों को देखा कि वो इनकी रूह को जन्नत की खुशबुओं में लिपेट कर ले जा रहे थे। इसी तरह से जदीद दौर का वाक़या ज़िक्र किया जाता है कि एक बहन जिनकी औलाद नहीं थी, बड़ी परेशान थी, अल्लाह ताला से दिन-रात दुआएँ माँगती थी, इलाज भी करवाए, थक गई थी, हार गई थी, लेकिन औलाद नहीं हो रही थी। फिर किसी ने उनको कहा कि ज़िक्र करो, ये ज़िक्र करो। वो तन्हाई में बैठकर अल्लाह का ज़िक्र करने लगीं और अल्लाह ने क्या किया, अल्लाह ने उन पर करम फरमा दिया। वो तमाम दवाएँ जो पहले काम नहीं करी थी, उन्होंने काम करना शुरू किया, अल्लाह ने खुशखबरी इनायत फरमा दी। इसी तरह से जब आप अपनी ज़िंदगी में ज़िक्र लाते हैं, तो अल्लाह ताला आपकी मदद नहीं फरमाते, बल्कि अल्लाह ताला आपके लिए फरमा दिया जाता है कि अल्लाह ताला कहते हैं कि मैं उस शख्स का हाथ बन जाता हूँ, कान बन जाता हूँ, उसका पाँव बन जाता हूँ। फिर वो जैसे जाता है, अल्लाह की मदद उसकी इस तरह से पीछे-पीछे आ रही होती है। ज़िक्र सिर्फ़ ज़बान की इबादत नहीं है, बल्कि दिल की ज़िंदगी है। जिस दिल में अल्लाह का ज़िक्र हो, वो दिल कभी मुर्दा नहीं होता। जो अल्लाह को याद रखता है, अल्लाह भी इसे कभी तन्हा नहीं छोड़ता है। तो जहाँ, जैसे कि मैं ज़िक्र कर रही हूँ, तो अगर ये औरत अकेली बैठकर करे, मर्द अकेला बैठ के, अल्लाह ताला खुद फरमा रहे हैं कुरान करीम में, मर्द और औरत दोनों के लिए फरमा रहे हैं कि वो ये वज़ीफ़ा करें। तो अल्लाह ताला के हुक्म से, इस ज़िक्र से उनके दिल को सुकून मिलेगा। आँखों के आँसू खुश्क हो जाते हैं, लेकिन अल्लाह ताला रो-रो कर गमगीन होते हैं परेशानियों की वजह से, लेकिन अल्लाह ताला इंशाअल्लाह इस ज़िक्र के ज़रिया से उसके तमाम गम को, दुःख को, परेशानियों को अल्लाह ताला दूर फरमाएँगे। अल्लाह ताला इंशाअल्लाह ताला आपकी ऐसे मदद फरमाएँगे, आपका गुमान भी नहीं होगा। ज़िक्र एक ऐसी इबादत है कि जिसमें कोई पर्दा नहीं है, कोई दिखावा नहीं है, बस दिल
اور آپ کے رب کا تعلق آپ سے ہوتا ہے۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَاذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ تَضَرُّعًا وَخِيفًا، اور اپنے رب کو دل ہی دل میں عاجزی اور خوف کے ساتھ یاد کیا کرو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو تنہائی میں اللہ کو یاد کرتا ہے تو اس کی آنکھوں سے آنسو بہ نکلتے ہیں، اللہ اسے اپنے کے سائے میں جگہ عطا فرماتا ہے۔ تو یہ اکیلے بیٹھ کر ذکر کرنے کی فضیلت آپ سے بیان کی جا رہی ہے۔ جب آپ اکیلے ہوں، غمگین ہوں، پریشانیوں نے آپ کو گھیرے میں لے لیا ہو، دکھ ہوں، زندگی کی الجھنیں بہت بڑھ جائیں، تو اکیلے بیٹھ کر آپ یہ وظیفہ کریں۔ آپ کسی بھی وقت میں جب آپ کو تنہائی میسر ہے، آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے۔ آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے 11 مرتبہ، پھر اس کے بعد آپ نے 111 مرتبہ یا سلامو پڑھنا ہے، پھر ایک تسبیح آپ نے وہ حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام والی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، ایک تسبیح اس کی کرنی ہے، اور ایک تسبیح حضرت ابراہیم والے وظیفہ کی حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم، اس کی آپ نے ایک تسبیح کر لینی ہے بس۔ پھر اس کے بعد آپ نے 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، پھر اللہ تعالیٰ سے آپ نے دعا کرنی ہے۔ آپ کا جو مسئلہ ہے آپ نے انشاءاللہ وہ اللہ سے ذکر کرنا ہے، آپ نے وہ لازماً کرنا ہے، کیونکہ اس سے آپ کو اس مقصد میں کامیابی حاصل ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ آپ کے گھروں میں سکون دیں، آپ کی زندگی میں سکون دیں، آپ کی پریشانیوں کو حل فرمائیں۔ جو لوگ اولاد کے لیے کریں اللہ ان کو اولاد دے، جو رزق کے لیے کریں اللہ ان کو رزق دے، جو صحت کے لیے کریں اللہ ان کو صحت دے، جو ہر قسم کے روحانی دنیاوی پریشانیوں کے لیے کریں اللہ ان کی پریشانیوں کو حل فرمائے، جو مظالم سے پریشان آ گئی ہیں اللہ ان کے مظالم کو حل فرمائے، جو خاتون جن پر شوہر ظلم کرتے ہیں وہ ہر رات اس ذکر کو کریں، اللہ تعالیٰ سے 40 دن مانگیں، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کو خود کفیل بنائیں گے۔ اللہ تعالیٰ اگر آپ کے شوہر آپ کے ساتھ ناحق کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کا رویہ آپ کے حق میں کر دیں گے، بدل جائیں گے، اللہ ان کو ہدایت عطا فرمائیں گے۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے ہیں الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، سن لو اللہ کے ذکر سے ہی دلوں کو سکون ملتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں جب یہ پوچھا جاتا ہے کہ کتنا ذکر کریں تو اللہ تعالیٰ خود قرآن کریم سورہ احزاب کی آیت نمبر 41 میں فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا، اے ایمان والو اللہ کو کثرت سے یاد کرو۔ اللہ تعالیٰ پھر ذکر کرنے والے جو اللہ کے اس حکم کی تعمیل کرتے ہیں اس کی خود قرآن کریم میں تعریف فرماتے ہیں سورہ احزاب کی آیت نمبر 35 میں وَالذَّاكِرِينَ اللَّهَ كَثِيرًا وَالذَّاكِرَاتِ أَعَدَّ اللَّهُ لَهُم مَغْفِرَةً وَأَجْرًا عَظِيمًا، اور اللہ کو بہت یاد کرنے والے مردوں اور عورتوں کے لیے اللہ نے مغفرت اور بڑا اجر تیار کیا ہے۔ احادیث مبارکہ کی طرف آتے ہیں، اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کے حوالے سے فرمایا کہ تمہیں نہ بتاؤں کہ تمہارے اعمال میں سب سے بہتر، سب سے پاکیزہ، تمہارے درجات کو بلند کرنے والا، سونے چاندی خرچ کرنے سے بہتر اور جہاد میں دشمن سے لڑنے سے بھی افضل عمل کیا ہے؟ صحابہ نے عرض کیا ضرور بتائیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کا ذکر۔ اب اللہ کے ذکر کرنے والوں کے ساتھ ہوتا کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں اپنے بندے کے ساتھ ہوتا ہوں جب وہ میرا ذکر کرتا ہے، بخاری اور مسلم کی یہ حدیث ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب لوگ اللہ کا ذکر کرتے ہیں تو فرشتے انہیں گھیر لیتے ہیں، رحمت ان پر چھا جاتی ہے، سکینہ ان پر نازل ہوتی ہے، اور اللہ ان کا ذکر اپنے پاس فرماتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم جنت کے باغات میں سے گزرو تو کچھ لے لیا کرو۔ صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ جنت کے باغات کیا ہیں؟ فرمایا ذکر کی محفلیں۔ اب جو ذکر کرتا ہے، اب وہ ذکر کون سا کرنا ہے وہ بھی میں انشاءاللہ آپ سے ذکر کروں گی، لیکن اس سے پہلے اس کے فوائد جان لیجئے کہ سب سے پہلے تو دلوں کو سکون ملتا ہے، دل کی صفائی ہوتی ہے، گناہوں کی معافی ہوتی ہے، رزق میں برکت ہوتی ہے، مشکلات سے نجات ہو جاتی ہے، اللہ سے محبت حاصل ہوتی ہے، اور آخرت میں اللہ تعالیٰ آپ کے درجات کو بلندی عطا فرما دیتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اگر عورت مرد اللہ سے جڑ جائیں پھر دنیا کی کوئی طاقت انہیں توڑ نہیں سکتی۔ ذکر عورت کی آنکھ کا نور ہے، دل کی ٹھنڈک ہے، روح کا سکون ہے، اکیلا پن جو ہے وہ آپ کو اللہ کے قریب کر دیتا ہے، غربت، بے عزتی، غم سب کچھ ختم ہو جاتا ہے۔ جو اللہ سے آپ نے وہ وقت جو اللہ کو دیا ہوا ہوتا ہے وہ ہمیشہ قائم رہتا ہے، اور اللہ آپ کی مدد ضرور فرماتے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور وظیفہ کی اجازت حاصل کرنے کے لیے کمنٹ میں اپنا نام لکھ دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔